बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। वड्डी खबर है भाजी मेरे को, वड्डी खबर ये है कि आर्मी चीफ तब्दील हो गए हैं और नया आर्मी चीफ कब चार्ज लेंगे उस बारे में मैं आपको आगाही देता हूँ। हौसला रखो बहू जी, वड्डी खबर है ये, आराम आराम ना दसांगा। लेकिन मैं उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि इमरान खान साहब जो ये बयानियाँ बना रहे हैं ना, ये बयानियाँ किस कदर फेक है और इमरान खान साहब ने किस कदर माजी में झूठ बोले हुए हैं। मैं 21 नकात कम अज़ कम आपको गिनवा सकता हूँ कि जिसमें इमरान खान साहब ने जो वादा किया वो पूरा नहीं किया और जो झूठ बोले वो क्या है। मैं आपको उनमें से चंद एक कोशिश करता हूँ, गल बड़ी लंबी हो जाएगी वरना। मतलब ये है कि इमरान खान साहब कहते हैं मेरे खिलाफ अमेरिका ने साजिश की थी। अच्छा जी, अमेरिका ने साजिश की थी तो ये बात हम मान लेते अगर आपने कुछ काम ऐसे किए होते। मसलन आपने नुकता नंबर 1 मैं जो बयान करने लगा हूँ वो ये है कि आपने कहा कि जी 35 पेंचर लाए गए, वो 2013 के इलेक्शन में आपको याद होगा। फिर जब आपको अदालत ने बुलाया तो गल हो जी मैं तो घर च गल की थी, ये तो सियासी बयान सी। अच्छा, एक आपने झूठ बोला, झूठ मैं गिनवाने लगा इमरान खान के। फिर आपने कहा कि जनाब मैं जो मंशूर है इसको ऊपर मुकम्मल अमल करूँगा। अपने मंशूर के किसी एक पॉइंट के ऊपर आपने अमल नहीं किया। मिसाल के तौर पर आपने कहा था कि जनाब ये हैं अपना 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर। 1 करोड़ नौकरी अगर आपने फ़र्ज करते हैं कि 1 करोड़ का 50% भी यानी 50 लाख नौकरी भी दी होती तो मैं आपकी बात को मान लेता। मैं पीटीआई की इस बयानी को तस्लीम कर लेता। अगर आपने 50 लाख घर की जगह 50,000 घर भी दिए होते तो मैं आपको मान लेता। इमरान खान साहब कहते हैं जी मैं किसी को बुलाइज नहीं करता। ये अक्सर वो कहते हैं कि जनाब मेरा कोई रिश्तेदार नहीं, मेरी को पुत्र नहीं, मेरा बाप नहीं, मेरी बहन नहीं, कोई सियासत में नहीं है। ये हाँ साहब, ये जो आपने खैबर पख्तूनख्वा का सारा सेहत का निज़ाम अपने कज़न को दे दिया था वो क्या चक्कर था? मतलब मेरा सवाल ये है। अच्छा, फिर करप्शन के हवाले से खान साहब का सबसे स्ट्रॉन्ग बयानी आ रहा है कि करप्शन जो है ना वो मुका देनी चाहिए। करप्शन जो है चीन का निज़ाम होना चाहिए, सऊदी अरब का निज़ाम होना चाहिए, ईरान का निज़ाम होना चाहिए। आप जानते हैं खान साहब किस तरीके से इनका प्रचार करते रहे हैं। तो वो खान साहब अगर ये प्रचार करते रहे तो हमारा जो आलमी रेटिंग में इंडेक्स है यानी करप्शन के हवाले से वो 5.7 दर्जे थले आया होंगे। तो मैं कहता है कि खान साहब ने काम किया। ये 3.5 साल की कारकर्दगी इनकी मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अगर इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पे मतलब वो लाए होते ना, वो कहते थे मेरे पास बड़े ज़बरदस्त टेक्नोक्रेट्स मौजूद हैं और वो आके जो है ना चीज़ों को संभालेंगे। तो जुल्फी बुखारी केड़ा टेक्नोक्रेट है सर, मेरा एक सवाल है। फिर ये जो है अपना शहबाज गिल साहब, ये कौन से टेक्नोक्रेट हैं जो ला के आपने बैठा लिए और फिर वो बोलते रहे और सारी कौम का टाइम भी ज़ाया किया और जो कुछ किया है वो आपके सामने ही है। अच्छा, फिर आपने कहा जनाब कि जो है ना बिला सूद कर्जे दिए जाएंगे और अंडोर कट्ठे जो है ना उन्होंने पीछे लाता। यानी आपने बिला सूद कर्जे देने थे नौजवानों को कारोबार के लिए और आपने क्या किया कि आपने उन्होंने कहा अंडे फड़ो कट्टे फड़ो, वो अंडे में से मुर्गी निकलेगी, मुर्गी में से फिर एक वो अंडे देगी, फिर वो जनाब अंडे बढ़ते जाएंगे। यानी वो शेख चिल्ली वाले ख्वाब जो हैं वो आपने बाकायदा तौर पे दिखाए। अच्छा, फिर आपने ये कहा कि जनाब मैं क्या करूं, अब ये महंगाई है मैं क्या करूं, पिछली हुकूमतों ने कर्जे नहीं लेते। यानी पिछली हुकूमतों को आप कोसते रहे, अभी भी आप यही कर रहे हैं। अभी 3.5 साल के वज़ारत उज़्मा का दौर गुजारने के बावजूद अभी भी इमरान खान साहब जो हैं वो पिछले अनुकोस रहे हैं। अपने साथ जो मौजूद थे, मसलन आज उन्होंने कहा कल का सॉरी वज़ीर कानून ने भाजी समरी भेजी सी। मतलब ये वो बात है कि यार तू चूचा है, तेनों नहीं पता कि वज़ीर कानून की भेज रहा है तो की अगे भेजना है। जस्टिस काजी फायद साहब के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। फिर जनाब उन्होंने कहा कि जनाब मैं जो है ना मतलब ऐसी टीम लेके आऊँगा कि जनाब वो बड़ी ज़बरदस्त काम करेगी। उस्मान बुज़दार केड़ी टीम सी बो जी, किनू तुसी वसीम अकरम प्लस ना मिलाया। मुझे तो वसीम अकरम साहब पे भी हैरानी होती है कि उन्होंने दी बिस्ती की प्रैक्टिकली, यानी ये एक बड़ा प्रैक्टिकल जोग मारा इमरान खान साहब ने। तो उन्होंने वसीम अकरम साहब ने इस गल का बुरा नहीं मनाया। यार वसीम अकरम पाकिस्तान का वो बॉलर, बल्कि दुनिया का वो बॉलर जिसकी मिसाल दी जाती है। यानी अगर किसी ने एक ट्रेनिंग करानी हो तो वसीम अकरम लभदा है कि कोई मुल्क जो है ना कि यार साढ़े बंदे को आके ट्रेन करो, साढ़े बॉलर को ट्रेनिंग दो। तो आपने उसको नाम लेकर दे उस्मान बुज़दार बात था मिट्टी का मादू। आपकी ये कारकर्दगी खान साहब, आपकी बातों पे यकीन किस तरह किया जा सकता है? मुझे आप ये बताएं कि
یہ عثمان بزدار جو ہے وہ ظاہر ہے کہ دنیا کہتی ہے، اب پتہ نہیں اس میں حقیقت کتنی ہے، میں نہیں جانتا اس بات کو، لیکن دنیا کہتی ہے کہ جناب یہ جو ہے نا آپ نے اپنی بیگم جو بشرا بیگم ہے ان کے کہنے کے اوپر ان کی دوست نے انہوں نے پٹی پڑھائی، انہوں نے تانوں پٹی پڑھائی اور تسی عثمان بزدار 12 کروڑ کے صوبے پہ لگایا سر، 12 کروڑ کا صوبہ. اور یقین کیجئے کہ میں اگلے روز ادھر گیا ہوں فلیٹیز ہوٹل کی طرف سے، ظاہر اسمبلی جانا تھا تو اس سڑک پہ پڑا ہوں جو اسٹاک ایکسچینج کے سامنے سے گزرتی ہے، وہ پائن پھٹر ہوئی پہ سڑک، یعنی لگتا تھا کہ پل سے مقابلہ آیا، یعنی اتنا برا حال اس سڑک کا کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی ٹوئے جو کدھروں بچا جائے، اس حالت میں. گورنر ہاؤس کی بالکل بیک سائڈ جس کو کشمیر روڈ ہم کہتے ہیں، وہاں پر آپ چلے جائیں سر، پچھلے کو 8 ماہ سے کم از کم 8 ماہ سے اس کی کھدائی ہوئی ہے تو اتنے کام نہیں ہو رہے، بس کھدائی کر کے نس گئے ہیں. یہ ایک صورتحال جو ہے نا، میں لاہور شہر کی گل کر رہے ہیں اور یہ گورنر ہاؤس کے ساتھ کا واقعہ ہے. یہ جو جس سڑک کی میں بات کر رہا ہوں، یہ لاہور دیاں وہ سڑکاں نے جہدے روزانہ دی بنیاد تے ہزاروں لاکھوں لوگ گزرتے ہیں. یہ سر آپ کی عثمان بزدار صاحب کی کارکردگی ہے. پھر بھی آپ کل بھی یہ کہہ رہے تھے کہ عثمان بزدار نے بڑا اچھا پرفارم کیا، پتہ نہیں کیڑی پرفارمنس ہے پائن. پھر مطلب مریم نواز شریف صاحب دا اور بلاول صاحب دا جڑا الزام ہے پھر درست ہوئے گا، تہاڈے نزدیک وہی پرفارمنس ہوئے گی. پھر مطلب میں اب کیا کہہ سکتا ہوں، یہ میں ان لوگوں کے سامنے باتیں رکھ رہا ہوں ایکچولی جو پی ٹی آئی کی محبت میں اندھے بھی ہوئے ہیں اور بہرے بھی ہوئے ہیں. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ عمران خان صاحب نے کیا کچھ کیا ہے اور کیوں جو لوگ آئین کو ماننے والے ہیں، جو کہ یعنی اس ملک میں رول آف لا چاہتے ہیں، یہ ساری صحافی برادری جڑی یہ پاگل ہے. ایک سوال میں اور بھی کرنا چاہتا ہوں، مجھے یہ آپ بتائیں کہ عمران خان صاحب کو 8-10 دن ہو گئے ہیں، اب وہ وزیر اعظم نہیں رہے، وہ کبھی اب 8-10 دنوں میں انہوں نے اپنے چہیتے جو صحافی ہیں ان کو بلا کر ہی ان کے ساتھ آف کیمرہ گفتگو کی. کل بھی انہوں نے آف کیمرہ گفتگو کی ہے، آن کیمرہ گفتگو نہیں کرتے، جلسوں سے خطاب کرتے ہیں. ظاہر ہے مجبوری ہے، ٹی وی چینل جو ہیں وہ ان کو کور کرتے ہیں، وہاں پہ تو وہ اپنا منہ لکا نہیں سکتے نا. تو یہ میڈیا کا سامنا کریں بھائی، جا کے ایتھے کھلی پریس کانفرنس کرو جس طرح پہلے کرتے تھے. 2018 سے پہلے آپ پریس کانفرنس کرتے تھے، سارا میڈیا آیا ہوتا تھا، جدھا جو دل کرتا تھی سوال کرتا سی. خان صاحب بڑے دبنگ انداز میں جواب دیتے تھے. اب خان صاحب جو ہیں وہ پردوں کے پیچھے چھپ کے گفتگو کرتے ہیں، جو کرنا چاہیے نہیں کری دی ہیں کہ اے گل جا کے کہہ دے. وہ خان صاحب کا حال ہویا ہے. پھر میں آپ سے عرض کروں کہ آپ نے اپنی پارٹی کا احتساب نہیں کیا. آپ نے کہا تھا کہ جو کرپٹ ہوگا سب سے پہلے میں جناب اس کو اندر کروں گا. یاد ہے آپ کو علیم خان کے اوپر آپ کے دور کی کسی کرپشن کا کوئی الزام نہیں تھا، آپ نے اس کو اندر اس لیے کیا بقول علیم خان صاحب کے کہ جب پنجاب میں وزیر اللہ کے تبدیل ہونے کی بات ہوتی تھی تو علیم خان کو نوٹسز آنا شروع ہو جاتے تھے، اور پھر جب وزیر اللہ بن گیا تو جناب اس تو بعد نوٹس رک گئے. جس نے تبدیلی دوبارہ گل شروع ہوئی علیم خان اندر تو تھا، علیم خان پھر وہ جو ہے نا نیب کے شکنجے میں کسے گئے. اچھا پھر یہ بتائیں کہ جناب آپ کے دور میں جو کرپشن ہوتی رہی، جو چلے آپ کے دور کو موجودہ دور کو چھوڑ دیتے ہیں، کے پی کے دور کی بات کر لیں، بی آر ٹی دے ہوتے جناب سٹے کس حساب ہی لیتا. سوال یہ ہے کہ اس کے اوپر سٹے کیوں لیا؟ وہ جو بس چل رہی ہے وہ پتہ نہیں کیویں چل رہی، ویسے اس کے اتنے زیادہ نقائص ہیں، اس پر کوئی آپ نے اس کی یعنی آپ کی وہاں کی حکومت نے جا کے سٹے لے لیا اور گل چل رہی. ہیلی کاپٹر سے سرکار نے سٹے لیتا ہے، یعنی ہیلی کاپٹر کیس جو آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے غلط استعمال کیا، وہ جی بھائی تھے دن انکوائری چل رہی سی، وہ تھی کنی کی باری پیش ہوئے سر. اور پھر آپ اگر فرض کرتے ہیں آپ سائیکل پہ جانے والے وزراء اعظم کی اور صدور کی مثالیں دیا کرتے تھے، آپ کو یاد ہوگا جب آپ اپوزیشن میں تھے تو اس وقت عمران خان صاحب یہ کہتے تھے اے ہوں سر ہیلی کاپٹر دے تسی بنی گلا تو آندے سو، یعنی گڈی بھی استعمال نہیں سی کرتے، ہیلی کاپٹر سے آتے تھے. اور سائیکل پہ جانے والی گل تسی بھول ہی گئے، کدی سوچے ہی نہیں کہ میں اپنی گڈی تے چلا جاواں اوتے نہ. پلہ نہیں خرچ کیتا سرکار نے، جن پیسے خرچ کیتے تہاڈے میرے پیسے خرچ کیتے. پھر آپ نے کہا تھا جی وزیر اعظم میں اس کو یونیورسٹی بناؤں گا، وہ میں وہ یونیورسٹی لبدا پھرنا پائیں، وہ یونیورسٹی کدھر ہے وہ ذرا مجھے بھی دکھا دے. ہوا چ بنی، خلا چ بنی. اچھا یہ بھی میں آپ سے ایک سوال جو ہے وہ ایڈیشنل کرنا چاہتا ہوں، جو بھی ان کے پاس جن کے پاس بھی جواب ہو ذرا پلیز مجھے دے دیجیے گا. میری بھی تو کوئی گائیڈنس کرے نا، مجھے بھی سمجھائے کہ یار یہ جو باتیں واٹس ایپ روزہ کیا چھڑتا بندہ تھے، انہوں دسو کہ عمران خان نے اے والا کام کیتا تو مجھے بھی بتا دیں، میں بھی اس کو سمجھ لوں گا. کہ انہوں نے نمل یونیورسٹی کیمپس کا افتتاح کیا، پرائیویٹ یونیورسٹیوں جو ہے نا ان کے افتتاح کیے انہوں نے، پرائیویٹ ہاسپٹلس کے افتتاح کیے، کینسر ہاسپٹل شوکت خانم کا افتتاح کیا. ایک بھی مجھے سرکاری ہسپتال کا ان کے ہاتھوں سے 3.5 سال میں افتتاح دکھا دے، ایک بھی سرکاری یونیورسٹی کا افتتاح دکھا دے، نہیں کیتا.
ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਭਾ ਨਹੀਂ ਫਾइनेंसर, ठीक है, अदरवाइज ये वो भी बना के होंगे। फिर आपने कहा जी कि वज़ीर आला पंजाब यानी जो उस वक्त थे ये परवेज़ लाई साहब, सबसे बड़ा डाकू पंजाब का, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਾਦ ਵੀ ਕੀਤਾ और अखीरले टाइम पे आके उन्होंने वज़ीर आला का उम्मीदवार ही बनाता, ठीक है। फिर आप कहते थे कि मैं शेर रशीद को कभी चपड़ासी नहीं रखूँगा, आपने उसको वज़ीर रेलवे भी रखा, उसने रेलवे का सत्यानाश करके रख दिया, आपने उसको वज़ीर दाखिला भी रखा और वहाँ पे भी जो हालात रहे वो आपके सामने हैं, अब भी वो आपके साथ साथ है। वैसे मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये दो बंदे हैं ना ड्यूटी ते गए, खास साहब है ना तो जान नहीं छुड़ा सकते, दूसरे बंदे को भी आप जानते हैं। फिर जनाब ये बताएंगे फॉरेन फंडिंग केस पर आप बार बार स्टे क्यों लेते रहे, चीज़ों को मतलब ओपन होने देना, आपने नहीं ली होगी, आपको बैरूनी दुनिया से यानी जो गैर मुल्की हैं यानी जो इल्ज़ाम आते हैं वो नहीं होंगे, वो झूठ होंगे, स्टे कल लेके बैठे रहे पायनों के पीछे, क्यों आपने स्टे लिए रखा, ये वो बातें हैं जो मैं आपके सामने करना चाहता हूँ। अच्छा जी, अब ये बताएं, ये जो मुराद सईद साहब कहते थे कि जनाब 200 अरब डॉलर यूं इमरान खान आएगा, 200 अरब डॉलर लाएगा, 100 अरब डॉलर IMF के मुंह में मारेगा, 100 अरब डॉलर का यहाँ पे जनाब हलवा पकाया जाएगा, मतलब है 1 अरब डॉलर भी आप लेके आए हो, आप बैरूनी दुनिया से 1 अरब डॉलर भी पाकिस्तान की लूटी हुई जो रकम है उसका लाए होते। खान साहब यकीन कीजिए कि मुझे बाकियों का नहीं पता, मगर फिर मैं आपका साथ ज़रूर देता कि आपने जो ये बयानियाँ आपने बताया, अब कड़ा वैसे मेरी नज़र में ये चीज़ जनाब कि मैं एंटी अमेरिका हूँ और मैंने इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और मैं जनाब आज़ाद खारजा पॉलिसी बनना चाहता हूँ। अगर आपने इनमें से कोई एक काम भी प्रॉपर किया था तो मैं कहता यार हाँ सच्चा बंदा तो है ना, चलो कारकर्दगी नहीं बहा सकिया पर सच तो बोलता ना, सच वाली गल ही कोई नहीं, तुहाडे नेड़ेओ सच नहीं लंघिया। और आपके जितने ट्विटर पर ट्रेंड चलते हैं वो मरियम औरंगज़ेब जो हैं, अभी वो वज़ीर नहीं बनी वैसे, लेकिन उन्होंने जो है ना आपके ट्रेंड जाली पकड़ लिए हैं। अब वो उनकी तफसीलात जो हैं वो ये है कि 924 मुख्तलिफ ट्विटर अकाउंट्स हैं और ये इनमें से 709 अकाउंट जो हैं वो एक्टिव हैं और 177 अकाउंट्स को 33 लोग चला रहे हैं जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से। अब ये आप अंदाज़ा लगा लें, इस तरीके से आपकी सारी ट्रैफिक फेक है, आपके सारे जो ट्रेंड्स बन रहे हैं, जो चल रहे हैं, जो जनाब आप बड़े पॉपुलर होते हैं। मैं अक्सर कहता हूँ, मैंने पहले भी कई बार बात की कि इमरान खान का ट्वीट आता है, फवाद चौधरी का ट्वीट आता है, शहबाज गिल का ट्वीट आता है, यार मैनू समझ ही नहीं आती कि वो तो लाइक्स और रीट्वीट इंच वजदे ने जिस तरह कोई मशीन चल रही, यानी रुपए गिनने वाली मशीन इस स्पीड से नहीं चलती। वो आपने देखी होगी बैंकों में होती है, जितनी स्पीड से वहाँ पे रीट्वीट हो रहे होते हैं और वो लाइक हो रहे होते हैं, मैं हैरान हो जाता हूँ। यानी सम टाइम तो ऐसा होता है कि जो सबसे बड़े मुल्क का सदर है ਉਹਦੇ ट्वीट्स ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾइक्स ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ इमरान खान तो बहुत ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। मैं कहता था यार चक्कर की है, वो चक्कर भाई जी मरियम औरंगज़ेब ने हुन फड़िया और मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो उस बात को चला रही हैं। अब उन्होंने एक ट्रेंड बनाया है जाली अकाउंट्स, मेरे ख्याल जाली ट्रेंड्स या जाली अकाउंट्स के हवाले से वो टॉप ट्रेंड जा रहे हैं इस वक्त। कहने का मतलब ये है कि इस तरह से चीज़ों को जालीपन कर करके खान साहब ने अपना एतमाद, कम अज़ कम मैं उन लोगों की बात कर सकता हूँ जो सोचने समझने की सलाहियतें रखते हैं, उनसे उनका एतमाद ख़त्म हो गया। फिर जो पॉपुलैरिटी की बात आती है, लोग कहते हैं जी इमरान खान का बयानिया बड़ा पॉपुलर हो गया है। मैं पूछना ही चाहता हूँ कि 2018 से ज़्यादा पॉपुलर हैं आज इमरान खान साहब? एक सवाल है मेरा, 2013 से ज़्यादा पॉपुलर है इमरान खान साहब? जवाब है नहीं, उससे ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। मतलब पॉपुलर वो हैं मगर उससे ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। अब ये जितना भी आपने एंटी अमेरिकन और एंटी यानी वो क्या कहना चाहिए आज़ाद खारजा पॉलिसी का बयानिया कड़ा है, उस बयानिए के अंदर जनाब 1% भी मुझे तो सच्चाई नज़र नहीं आई। मैं एक सहाफ़ी हूँ, मैंने उनको बड़े ही कोशिश की है कि कितों मैं कोई शै लब्बा, वजारत खारजा में भी राब्ते रुबते किए, जो लोग इस चीज़ों से डील करते हैं उनसे भी राब्ते रुबते किए कि यार है की गल्ला ने, कोई चीज़ किसी तरफ से नहीं आई। वो डॉन की स्टोरी भी आ गई और एक ज़रिए ने बता भी दिया, वो जो साहब ने स्टोरी दी है वाशिंगटन से, वो बहुत सेंसिबल आदमी है, उन्होंने स्टोरी दी है तो वो खेड़ के रखती बहु जी ताड़ी सारी गल। DG/ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया कि साजिश का कोई लफ्ज़ होते नहीं गा, उसको साजिश नहीं कहा जा सकता जिसको खान साहब साजिश कह रहे हैं।
تو یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ بتاتی ہے کہ خان صاحب جو ہے نا ٹوٹل جعلی وارداتیں کی پائے. اور جو میں نے شروع میں خبر آپ کو بتائی تھی نا کہ جناب آرمی چیف جو ہے وہ چینج ہو گئے ہیں اور نئے آرمی چیف ان قریب حلف اٹھائیں گے, وہ آرمی چیف بالکل چینج ہو گئے ہیں, پر وہ پاکستان دے نہیں ہوئے پائے نا, وہ انڈیا دے ہوئے نہیں. ٹھیک ہے, نئے آرمی چیف جو ہیں وہ ان کا نام جو ہے وہ ہے جناب لیفٹیننٹ جنرل منوج پانڈے, اور پرانے جو ہیں یعنی جو ابھی اس وقت ہیں جو 30 اپریل کو ریٹائر ہو جائیں گے ان کا نام ہے جنرل منوج مکند. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ آرمی چیف وہاں پر آرام سے تبدیل ہو گئے, یعنی کوئی اتنے نہ رولا پیا نہ رپا پیا, نہ کسی نے کالم لکھے نے, نہ کوئی اتنے ٹی ویاں تے بحث ہوئی ہے کہ جناب آرمی چیف جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے اور یہ نہیں ہونا چاہیے, نہ کسی سیاستدان نے رولا پایا, نہ کسی نے ایکسٹینشن کی گل کی تھی. آرام سے یہ سارا کچھ ہو گیا. یہ سارا کچھ پاکستان میں کیوں ہوتا ہے؟ سوال میرا یہ ہے, پاکستان میں یہ اتنا رولا کیوں بنتا ہے؟ ہم لوگ جو صحافی ہیں, مجھے اچھی طرح سے یاد ہے, مطلب یہ 95 کی شاید بات ہے, جنرل کرامت صاحب کو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بنایا تھا آرمی چیف. اس وقت بھی جو سید عباس ستر صاحب ہوتے تھے, اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, وہ سرخیوں کے بادشاہ کہلاتے تھے. وہ جناب بار بار یہی پوچھتے تھے نواں آرمی چیف کیڑا آ رہا ہے. 15-20 دن اسی چکر میں, ہم ظاہر نئے تھے اس وقت, 2-3 سال ہوئے تھے آئے ہوئے تھے, تو ہم پریشان ہوتے تھے کہ یار آرمی چیف کا بار بار کیوں پوچھ دینے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں جو چیزیں پروسیس سے چل رہی ہوتی ہیں, جب آپ ان میں ہرڈلز کریٹ کرتے ہیں, جب آپ نیچے والے بندے کو لا کے اوپر بٹھاتے ہیں, تو پھر اس کے بعد باقی کے جڑے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں باؤ جی اتنے یہی پیٹرن ہے جی. پھر اس کے لیے مطلب مختلف قسم کی جو ہے نا تھیوریاں کھڑی جاتی ہیں, پھر اس کے لیے جعلی معاملات کیے جاتے ہیں. میں نے شروع میں آپ کو سسپینس میں صرف اس لیے رکھا تھا کہ میں آپ کو یہ بتا سکوں کہ کس طریقے سے جال سازی کی جاتی ہے اور پی ٹی آئی کس طریقے سے جال سازی کرتی آ رہی ہے اور کس طرح کرتی جائے گی. اب یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ وہ انجینئرنگ کورس سے ہیں جو آ رہے ہیں, جو نئے آرمی چیف آئیں گے وہ انجینئرنگ کورس سے ہیں. میں یہ بات پہلے بھی بتا سکتا تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ اس سے پہلے عامر لیاقت صاحب جو ہے نا اس طرح کی باتیں کرتے رہے, مگر میرے چینی جال سازی ہے ہی کوئی نہیں یار, میں کی کرا, میں کہ نہیں پہلے میں وہ ساری چیزیں ایکسپوز کر دیں جو میں کہنا چاہنا. اصل بات یہی ہے کہ یار بس کر دیں, یار بس کر دیں, اب خدا کا واسطہ ہے اس ملک کے ساتھ مزید نہ کھیلیں. اور یہ آپ مان رہے ہیں کہ میں اتنے جو ہے نا میں نے جرائم کی ہیں, یعنی غلطیاں کی ہیں, سارے اعتراف آپ کرتے چلے جا رہے ہیں, تو پائن نہ لارا کیوں لا رہے ہیں؟ تاڑی مہربانی, اپوزیشن میں بیٹھے ہیں, ڈٹ کے اپوزیشن کریں سر, ڈٹ کے اپوزیشن کریں, آئین کی پاسداری کروائیں, ان سے بالکل کروائیں, ان سے قانون پر عملداری کروائیں. گراؤنڈ سے باہر ہو کے, یعنی آپ ہاکی کھیلنے آئے ہیں اور آپ جناب کہتے ہیں کہ میں ہاکی جڑی ہے نا وہ کبڈی دے لباس کھیڑنی, یا میں ہاکی جڑی ہے نا وہ میں مطلب وہ والے بوٹا نہ کھیڑنی جڑی آسو طرف تے کھیڑی نہیں جا سکتے, تو کوئی نہیں کھیڑن دے گا. خان صاحب آپ کو چاہیے کہ آپ ایک پاپولر لیڈر ہیں, آپ, میں آپ کی حب الوطنی پہ شبہ نہیں کرتا, میں آپ کی صرف اس بات پہ شبہ کر رہا ہوں جو آپ کلیم کرتے ہیں. آپ بالکل محب وطن ہوں گے تو پھر مہربانی کریں آئین کے اندر رہتے ہوئے چلیں. آپ کے صدر جو علوی صاحب ہیں وہ بھی آئین کی پاسداری نہیں کر رہے, اور آپ کے جو گورنر صاحب ہیں وہ بھی نہیں کر رہے, تسی آپ ہی نہیں کیتی بہو جی, ٹھیک ہے. تو یہ ہوتی ہے فیک نیوز سر, اور یہ ہوتا ہے جعلی ٹرینڈ, اور یہ ہوتی جال سازی. جو میں نے آج آپ کو شروع میں ایک بات کر کے اس کو طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی, اپنے طور پہ میں نے کوشش کی ہے کہ میں اس طریقے سے اپنے ویورز کو یہ بات سمجھا سکوں کہ کس طرح جال سازی جو ہے وہ کی جاتی ہے. تو اب یہ آپ دیکھ لیں. باقی اگر آپ کو کوئی میری بات بری لگی ہو, یا کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ میں غلط بیانی کر گیا ہوں کسی جگہ پہ, اور غلط کوئی جو ہے نا چیز وہ میں کوٹ کر گیا ہوں, تو مہربانی کیجیے گا مجھے ضرور اس پہ کریکٹ کر دیجیے گا جو کمنٹس کے اندر, لیکن ذرا ڈیسینسی کے ساتھ. میں نے صدقے دل سے کوشش کی کہ میں جال سازی دس سکا کہ جال سازی اصل سے ہندی کی ہے, اور وہ کس طرح سے کی جا رہی ہے پاکستان کے اندر. جعلی ٹرینڈ, جعلی دعوے, جعلی کام, سب کچھ جعلی. عمران خان صاحب نے جال سازی میں رول مارے پڑ کے. فی الحال اتنے, ملتے گلے بھی لا.